अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। कत्ल हुसैन असल में मर्ग यजीद है। इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद। जो हमारी आज की महफ़िल है या शुहदाए करबला कॉन्फ्रेंस है, इसका मकसद ये है कि हुसैन पाक दुनिया के अंदर अमन चाहते थे और यजीद का मकसद था कि दुनिया के अंदर जुल्म। और आप देख सकते हैं कि अमन करने वालों का झंडा हमेशा बुलंद रहता है और जुल्म का झंडा हमेशा गिर जाता है। जिस तरह यजीद हमेशा के लिए मिट गया और हुसैन पाक हमेशा के लिए सलामत और आबाद हो गए। ये फरमाइए कि इस वक्त जो पूरी उम्मत के अंदर एक इख्तलाफ है, ख़ास तौर पर उलमा अहले सुन्नत के अंदर एक बहुत बड़ा इख्तलाफ नज़र आ रहा है, इस सिलसिले में आप क्या पैगाम देंगे? क्योंकि सबसे सवाद आज़म में इख्तलाफ नज़र आ रहा है। पहले होता था कि मसलक के ऊपर बात होती थी, अब मसलक नहीं पीरों के ऊपर बात होती है। इस सिलसिले में ज़रा कुछ फरमाइए। देखिए, जो इस वक्त अहले सुन्नत वल जमात पे या पीर उज़ाम पे बात हो गई है, जब हम सारा काम दुनियादारी से हटकर अल्लाह और अल्लाह की रसूल की रज़ा में, उसकी मोहब्बत में कोई भी काम करेंगे तो हमारी नफ़रतें भी मिट जाएंगी और आपस में मोहब्बतें भी हो जाएंगी। जब हम दुनियादारी के को दीन की जगह इस्तेमाल करेंगे तो फिर एक नफ़रत का ही सामान होगा। इसलिए पूरी उम्मत मुसलमान में ये मेरा पैगाम है कि दीन मुस्तफ़ा जो है वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की रज़ा है और फिर बिल्कुल फ़ी सबीलिल्लाह। जिस तरह दरबार अली ब्लावड़ा शरीफ में करोड़ों लोगों को हदायत का रास्ता फ़ी सबीलिल्लाह के तरीके से रास्ते से दिखाया जाता है। हजूर ये बताए, डेनमार्क में जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नौज़ुबिल्लाह हाकू का मसला बना था, जनाब ने ख़त भी लिखा, आपको यूरोपियन पार्लियामेंट से जवाब भी आया। तो आगे फ्यूचर में इस तरह अगर लोग इस तरह के कोई काम करते हैं और मुसलमानों में इस्तेहाल आता है तो आप क्या पैगाम दें? देखिए, बात क्या है कि तमाम उम्मत मुसलमान को हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत है, बल्कि अपनी जान से बढ़कर, हर चीज़ से बढ़कर मोहब्बत है। इसलिए कोई मज़हब इजाज़त नहीं देता कि किसी की मोहब्बत का कत्ल किया जाए। जो उन्होंने ये रवैया इख्तियार किया है या किसी शैतानी चाल चली है या हमारी मोहब्बतों का कत्ल किया है, मैंने पूरी कोशिश की है कि उनको लीगल तरीके से एक ख़त भेजा है और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन जब हमारा ख़त वहाँ पहुँचा है तो उसके बदले में वो जो खाके बना रहे थे या नाउज़ुबिल्लाह बेअदबी कर रहे थे, अल्लाह पाक ने हुजूर के सदके से उसको ख़त्म कर दिया। ये तो आपका खासा है कि कौमी असेंबली में भी आप ही की वजह से आवाज़ उठी। आप पाकिस्तान का भी जो सूरत हाल है, पाकिस्तान की सूबाई असम्बली में, कौमी असम्बली में जिन लोगों ने ये आवाज़ उठाई, बस ये नहीं मैं कह सकता कि मेरी बात है, ये हुजूर का करम है कि दरबार अली ब्लावड़ा शरीफ को अल्लाह ताला ने इस नवाजा है कि जहाँ भी हुजूर की बात होती है तो वहाँ दरबार अली ब्लावड़ा शरीफ का नंबर पहला होता है। सर, खत्म नबूवत पे आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? जी, खत्म नबूवत, देखिए, खत्म नबूवत ईमान का पहला हिस्सा है, उसके आगे उस पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं हो सकता। जो खत्म नबूवत का मसला है उस पर कंप्रोमाइज़ किसी किस्म का नहीं हो सकता। बस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी है, उसके बाद कोई ख्याल करने वाला भी मज़हब इस्लाम से खारिज हो जाता है। अच्छा हजूर, आप हर साल आते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह लाखों लोग शफा पाते हैं। जो पैगाम आप देना चाहते हैं अपनी कम्युनिटी को, ख़ास तौर पे मुसलमानों को और स्पेशली जो पाकिस्तानी कम्युनिटी और कश्मीरी या बरतानिया में आबाद है, आपके पास जाते हैं, शफा याब होते हैं, इसके साथ साथ कोई पैगाम जो उन्हें आप देना चाहें जिससे अल्लाह और उसके रसूल से उनका राब्ता रहे और ये बीमारियां, तकलीफ़ें, परेशानियां, इनसे भी उनको छुटकारा मिले? बात यह है कि मैं जवानों को ये पैगाम देता हूँ या हमारे जो मुसलमान हैं उनको ये मैं पैगाम देता हूँ कि जब आप अपने वालिदैन की इताअत में आ जाते हैं, वालिदैन की फर्माबरदारी में आ जाते हैं, तो सोचिए अल्लाह की इताअत में आ जाते हैं। और जो शख्स वालिदैन की इताअत में आ जाता है, जवान वालिदैन की बात सुनता है, वो अल्लाह की इताअत में आ जाता है। फिर हर किस्म के जो मसाइल हैं इंसान की वालिदैन की इताअत से जो है वो अल्लाह पाक उसके ख़त्म करना चाहता है। और सब कलमा पढ़ने वाले जो मुसलमान हैं उन्हें याद होना चाहिए कि कब्र का सफ़र जो है कोई जवान या बूढ़े को नहीं देखता। हम सब ने अल्लाह की तरफ लौट के जाना है। अगर हमने अल्लाह की तरफ के लौट के जाना है तो कुछ ऐसे अमाल साथ में लेके जाएंगे जिससे हमारा अल्लाह और हमारा रसूल हमसे राज़ी हो जाए। इस वक्त पाकिस्तान पर इंडिया ने एक ख़ास तौर पर धमकी दी और पाकिस्तान को एक धमकी देकर और जंग की भी दावत दी। कश्मीरियों पर जुल्म हो रहा है, तो आपका बिलावड़ा शरीफ का एक करम, नजर करम, जो दुआ भी है, दवा भी है, उसके लिए दम भी है, उसके लिए आप खुसूसी तौर पर मेहरबानी फरमाकर बात कश्मीरियों के लिए बात क्या है कि पाकिस्तान और कश्मीरी अवाम हमेशा मजलूम रही है और आज ये इंडिया वाले देख लें कि हुसैन पाक मजलूम थे
اور یزید ظالم تھا اور یزید 3 بر اعظم پر حکومت کرتا تھا، لیکن آج اس کی ساری حکومت مٹ گئی، کیونکہ ظلم کی حکومت ہمیشہ مٹ جاتی ہے۔ حسین پاک مظلوم تھے، آج پوری دنیا میں حسین پاک کی حکومت ہے۔ اس لیے انڈیا کو اس سے سبق ہونا چاہیے کہ ہم مسلمان ہیں اور اب رب مظلوموں کا نہیں، ظالموں کا نہیں ساتھ دیتا، مظلوموں کا ساتھ دیتا ہے۔ اس لیے جو کچھ بھی کرتے ہیں ایسے ناپاک کرتوتوں سے باز آنا چاہیے۔ بہت دیر ہو چکی ہے، انڈیا پہ ظلم و ستم ہونے چاہیے۔ اب عالمی دنیا کو یہ چاہیے کہ انڈیا والوں سے کشمیر والوں کو آزادی دلانی چاہیے۔ سبحان اللہ۔ حضور ایک تو ویلکم کہتے ہیں مانچسٹر میں اور بریڈ فورڈ میں آپ کو تشریف لائے ہیں۔ ایک تو اسلام و فوبیا کے حوالے سے بتائیں کہ یورپ کے اندر جو اسلام تیزی سے پھیل رہا ہے، جس کی وجہ سے یہ سارا یورپ یو کے اندر جو ہے ختم نبوت اور اسلام و فوبیا کی جو ہے ان کو بہت زیادہ خواہش ہے۔ اور دوسرا یہ جو عامل نجومی جال ساز جو ہے وہ جن کو تو اطاعت ہے، وہ تو اللہ کی اطاعت سے ان کو جو ہے وہ فیض یاب کر رہے ہیں، لیکن اسی آڑ میں آپ دیکھیں یورپ کے اندر زیادہ لوگ میں نے دیکھا ہے کہ پاکستان میں بیٹھ کر یا دوسرے ملکوں میں بیٹھ کر جو ہے وہ الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے یا دوسرے سوشل میڈیا کے ذریعے جو ہے وہ لگے ہوئے ہیں، تو اس کے لیے آپ کیا میسج؟ دیکھیں بات کیا ہے کہ میں پوری امت مسلمہ یا انسانیت کے لیے ایک پیغام دیتا ہوں کہ جس پھل کا نہ تو ٹہنی ہوتی ہے، نہ پھول ہوتا ہے، نہ اس کی جڑ ہوتی ہے اور نہ اس کا تنا ہوتا ہے، تو وہ پھول نہیں ہوتا ہے یا نہ پھل ہوتا ہے، وہ آرٹیفیشل چیز ہوتی ہے۔ اس لیے اگر کسی نے اصلی اور نقلی کی پہچان کرنی ہے، ذرا اس کے باپ دادا پہ نظر کریں وہ کرتے کیا تھے۔ اس لیے جو لوگ درویش ہوتے ہیں، اللہ والے ہوتے ہیں، وہ پھر اللہ والوں ہی والا کام کرتے ہیں۔ جس طرح صوفیہ بصفا حضرت قبلِ عالم پیر مسنجف علی سرکار نے ایک ہی دن میں 50 ہزار بندوں کو دم کیا، میرے رب نے شفا دی، ہم نے ان کا طریقہ اپنایا ہوا ہے، اور اس سے پھر پوری اقوام عالم کو پھر ایک دم اب لوگوں کے لیے کاروبار بن گیا ہے۔ یہ علاج کاروبار، یہ کاروبار نہیں ہے، یہ دم اور دعا نام خدا ہے، کیونکہ عطا ہے، اور جس طرح عطا کا کوئی حد نہیں ہو سکتی۔ اس لیے جو لوگ کسی جگہ بھی ہیں یا ماشاءاللہ یورپ میں، انگلینڈ میں پڑھے لکھے لوگ ہیں، لیکن میں یہ اکثر کہتا ہوں ان کہانیوں پہ یقین نہ کریں، اصل چہرہ دیکھا کریں۔ سبحان اللہ۔ آپ کے چاہنے والے تو بہت ہیں، لیکن نوجوان نسل آپ کی زیادہ فالوور ہے، اس حوالے سے آپ کیا کہیں؟ بات یہ ہے کہ میں جانتا ہوں بزرگوں سے بھی لے کر جوانوں سے لے کر، لیکن دیکھیں نا ہر انسان اپنی عمر کے ساتھ کی دوستی کو زیادہ اچھا نبھاتا ہے۔ تو میری عمر تھوڑا جوان ہے، اس لیے جوانوں جو ہے زیادہ محبت اور عقیدت سے اظہار کرتے ہیں، اور یہ بہت بڑی دین میں اسلام میں ایک بڑا خوشائن بات ہے کہ جوانوں میں پیر ہونا بڑا مشکل بات ہے۔ یہ اللہ کا کرم ہے، حضور کا کرم ہے، مدینے والی سرکار کا کرم ہے، غوث پاک کا کرم ہے کہ اللہ نے مجھے بہت سی کم عمری پہ بہت زیادہ نوازا ہے۔ یہ میری بات نہیں، اس کی عطا ہے۔ سنا ہے کہ آپ سالوں سے راتوں کو جاگتے ہیں، سوتے نہیں، اس حوالے سے آپ کیا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک دنیا داروں کی ڈیوٹی کرتا ہے کوئی انسان، دنیا دار اس کو ڈیوٹی لگا دیتا ہے کہ ایک چوکی دار لگا دیتا ہے کہ دروازے کے باہر کھڑا ہو جائے، تو جب چوکی دار سو جائے گا تو اندر مالک مکان کا جو چیز ہے وہ ساری لوٹی جائے گی۔ تو جو رب کی ڈیوٹی کرتے ہیں میرا خیال ہے ان کے لیے نیند کوئی بڑی بات نہیں، رب کی ڈیوٹی۔ آج کی کانفرنس کے حوالے سے تھوڑا سا بتا دیں۔ دیکھیں آج کی جو کانفرنس ہے یہ پیغام حسین پاک ہے، محض صرف حسین پاک کی محبت میں ہم آئے ہیں، حسین پاک کی محبت میں، کیونکہ جو اہل بیت سے محبت کرتا ہے اس سے حضور راضی ہو جاتے ہیں۔ تو یہ اہل بیت کی محبت کے لیے کانفرنس کی گئی ہے، اور اس کے اندر کوئی ہمارا مقصد نہیں ہے، صرف اہل بیت سے محبت کا اظہار کرنا۔ سبحان اللہ۔ شکریہ۔